मैं एक जर्मन औरत हूँ। पहले मुझे उर्दू नहीं आती थी, लेकिन अब बहुत मेहनत से इतनी सीख ली है कि अच्छी तरह समझ और बोल लेती हूँ। यही नहीं, टूटी फूटी तहरीर में अपना मद्दा भी बयान कर सकती हूँ। ये अब से 40 बरस कबल की बात है, जब मैं जर्मनी के शहर म्यूनख में रहा करती थी। अपनी ट्रेनिंग मुकम्मल करने के बाद मुलाजमत की तलाश में थी कि एक सहेली ने रहनुमाई की और मैं एक अस्पताल से वाबस्ता हो गई, जिसके साथ मेडिकल कॉलेज भी था। हमारे अस्पताल में मेडिकल स्टूडेंट प्रैक्टिकल वर्क के लिए आया करते थे। इन्हीं में अजमत भी था। एक मर्तबा जिस वार्ड में मेरी ड्यूटी लगी, इत्तेफाक से अजमत की भी वहीं ड्यूटी थी। यूं हमने एक दूसरे से वाकफियत हासिल कर ली। अजमत ने मुझे बताया कि उसे जर्मनी आए कलील अरसा हुआ है। उनका पाकिस्तान में मतमूल खानदान और एक जमींदार घराना था। चंद माह बाद जब वो यहाँ के माहौल में रच बस गया, तो उसको चंद गलत किस्म के लड़कों से दोस्ती मुयस्सर आ गई, जिनका ज्यादा वक्त क्लब, होटल और थिएटरों में दादे ऐश देते गुजरता था। उन दोस्तों को इल्म था कि अजमत मुआशी तौर पर एक मुस्तकीम असामी है। हम धीरे धीरे एक दूसरे के करीब आ गए, लेकिन जब वो गलत लड़कों का रसिया हो गया, तो मैंने उससे रफ्ता रफ्ता दूरी अख्तियार कर ली। अब अगर वो मुझसे मिलने के लिए फ़ोन करता, तो मैं उससे दो जुमले हेलो हाय कह कर बाय बाय कर देती, और अक्सर शदीद मसरूफियत का बहाना जाहिर किया करती। एक दिन मेरी रात की ड्यूटी थी। तकरीबन 7 बजे मैं अपने रूम से निकली। तेज तेज कदम उठाते हुए अस्पताल की जानिब जा रही थी कि किसी को लड़खड़ाते हुए देखा। मरीज समझकर मैं उसकी मदद को बढ़ी। वो अजमत था। मैं सहारा देकर उसे कमरे तक लाई। जब उसके हवास कुछ बहाल हुए और बात करने के लायक हुआ, तो उससे सवाल किया, आप यहाँ कहाँ? आप यहाँ इस हाल में यहाँ कैसे पहुँचे? आप बाहर सर्दी में पड़े थे। उस वक्त वो काफी परेशान लग रहा था, खस्ता हाल और बदन कपकपा रहा था। मैंने कॉफी बना कर दी और इसरार किया कि जो परेशानी है मुझे बताओ। तब उसने बताया। दोस्तों ने सब्ज बाग दिखाए। मैंने पैसा बेदरीग खर्च किया और दिन रात उनकी अयाशियों में शामिल रहने लगा। हत्ता कि अपना मकसद जिंदगी भुला दिया कि मैं इस मुल्क में पढ़ने के लिए आया था। नतीजा ये कि मैं दोनों मर्तबा फेल हो गया। न जाने क्या आफताब आ पड़ी कि घर से पैसे आने भी अचानक बंद हो गए। इम्तिहान खत्म हो गए। 2 माह तो यूं तू गुजर गए, मगर अब मैं खाली जेब किधर जाता? और फेल हो जाने के बाद घर वालों की तरफ से रकम भी बंद है। यूं तलीमी अखराजात अदा ना कर सकने की वजह से मुझे हॉस्टल भी छोड़ना पड़ गया है। हॉस्टल से निकला तो दोस्तों के पास मदद के लिए गया। उन्हें सूरत हाल से आगाह किया तो सभी ने आंखें फेर ली। अब ना तो मेरे पास रकम है कि वतन जा सकूं, और ना कहीं रिहाइश का बंदोबस्त है। मुझे ये सुनकर दुख हुआ और मैं सोच में पड़ गई कि इसके लिए क्या कर सकती थी। खुद एक गरीब मेहनत कश लड़की थी। ले दे कर मेरे पास बस वही थोड़ी सी रकम थी जो मैंने किसी बुरे वक्त के लिए पसंदाज की थी। कम सरमाया होने के बावजूद ना जाने मेरे दिल में क्यों इतनी हमदर्दी भर गई थी। दूसरे रोज काफी कोशिश की कि अजमत को मजीद 2 साल का वीजा मिल जाए, क्योंकि हफ्ते बाद उसके वीजे की मियाद खत्म हो रही थी। लेकिन फेल होने की वजह से अब वीजा मिलना मुश्किल था। अब तो सिर्फ एक ही सूरत बाकी थी कि किसी तरह वो जर्मनी की किसी औरत से शादी कर ले, ताकि उनको यहाँ रहने की इजाज़त मिल जाए। मैंने काफ़ी भाग दौड़ की, अपनी कई सहेलियों को राज़ी करने की कोशिश की कि वो वक्ती तौर पर अजमत से शादी कर ले, ताकि वो मुल्क बदरी से बच जाए, मगर कोई भी वक्ती बीवी बनने पर आमादा ना हुई। आखिर इंतहाई मायूसी में उसने मुझे कहा, रूथ, तुम खुद क्यों नहीं मुझसे शादी कर लेती? उसकी बात सुनकर गंग रह गई। मैंने कहा, तुम जानते हो अजमत के मेरी मंगनी होने वाली है। फिर हमारे दरमियान मुल्क, ज़बान और सबसे बढ़कर मजहब की दीवारें कायल हैं। वो बोला, इन बातों की कोई हैसियत नहीं। तुम आर्जी तौर पर मेरा साथ दे रही हो, ताकि जिस मकसद के लिए आया हूँ उसको हासिल कर सकूं। तुम्हें पता है कि मुझे अपनी गफलत के बायस ठोकर लगी है और मैं सबक सीख चुका हूँ। तो क्या तुम एक इंसान की जिंदगी संवारने के लिए जरा सी कुर्बानी ना दोगी? ये कुर्बानी जरा सी ना थी। जिससे मेरी मंगनी होने वाली थी, वो इस बात पर मुझसे बदजन हो सकता था, बल्कि हमारा नाता हमेशा के लिए टूट सकता था। ये बहुत बड़ा रिस्क था। वो इस मजबूरी को समझते हुए भी मुझसे बददिल हो सकता था।
میری ایسی باتیں سن کر وہ بیچارہ رو پڑا۔ تبھی میرا دل نرم ہو گیا۔ میں نے اس کی مدد کی حامی بھر لی اور پھر نتائج کی پرواہ کیے بغیر اس آگ میں کود پڑی۔ اگلے دن ہم رجسٹرار کے پاس جا کر بحیثیت زن و شوہر کے رجسٹرڈ ہو گئے۔ پہلے پہل یہ تعلق عارضی رہا، گویا ہم دونوں اپنا وعدہ نبھا رہے تھے۔ اچانک ایک دن جب ہم دونوں تنہا تھے، ایک دوسرے سے دور نہ رہ سکے، یہاں سے وعدوں کے پڑخچے اڑ گئے کہ اب ہم سچ مچ کے میاں بیوی بن گئے تھے۔ اس کے بعد میرے دل نے عظمت کے بغیر رہنے سے انکار کر دیا۔ اس کی جدائی کے تصور سے دل بیٹھنے لگا۔ میں اب اپنے ہونے والے منگیتر کو بالکل بلا بیٹھی تھی۔ بس جہاں بیٹھی تھی اس گھر کے نقشے بنانے لگتی جس میں مجھے اور عظمت کو رہنا تھا۔ شاید یہی کیفیت اس کی بھی تھی کہ ایک منٹ بھی مجھ سے دور رہنا نہ چاہتا تھا۔ عظمت کے وطن سے خط آ گیا اور رقم بھی، مگر اس نے مجھ کو کچھ نہ بتایا کہ کیا ہوا ہے۔ صرف اتنا کہا کہ گھر والوں کو کسی نے اس کی شادی کی خبر دی ہے اور انہوں نے مجھے جائیداد سے آگ کر دیا ہے۔ اب تم کہو تمہاری کیا مرضی ہے۔ یہ خبر سن کر تو گویا میں چکرا گئی۔ پھر سوچا تو وہ مجھ کو بے حد مظلوم نظر آئے۔ افسوس، ایسے حال میں کسی انسان کو چھوڑ دینا کتنی بڑی گھٹیا حرکت تھی۔ تب میں نے کہا، عظمت، اگر آپ کی رقم آ جاتی تو یقیناً آپ سے علیحدگی اختیار کر لیتی، مگر اب یہاں پردیس میں آپ کا دوسرا کوئی نہیں ہے اور اب وطن واپس جا کر بھلا آپ کیا کریں گے؟ سو بہتر ہے کہ یہیں کے ہو رہیں اور میں بھی ہمیشہ کے لیے آپ کی ہو رہوں۔ غربت ہے تو کیا ہوا، ہم دونوں پڑھے لکھے ہیں، دونوں مل کر کمائیں گے تو غربت بھی دور ہو جائے گی۔ عظمت میری طرف دیکھ کر مسکرایا، کہا، ایک قربانی اور دینی ہوگی، کیا تم واقعی دل سے اسلام قبول کر سکتی ہو؟ میں نے کہا، کیوں نہیں، جب آپ کو سچے دل سے قبول کر لیا تو آپ کے مذہب کو بھی دل سے ہی قبول کروں گی۔ اس نے مجھے کلمہ پڑھوایا اور میں مسلمان ہو گئی۔ مت پوچھئے وہ کتنا خوش ہوا تھا۔ کہنے لگا، نادان، میں تم کو آزما رہا تھا۔ اب سنو، میرے والد کا اچانک انتقال ہو گیا تو وہاں جائیداد کا کچھ ایسا چکر چلا کہ گھر سے رقم نہ آ سکی۔ والد کی وفات کی اطلاع مجھ کو یہاں فوراً اس لیے نہ بھیجی گئی کہ پردیس میں ہوں، شاید اتنا بڑا صدمہ نہ سہ سکوں، مگر اب گھر والوں نے ساری حقیقت تفصیل سے لکھ بھیجی ہے اور تمام جائیداد کا میں تنہا وارث ہوں۔ ہماری جائیداد اور دولت اتنی ہے کہ ہماری 7 پشتوں کو کافی ہوگی۔ میں نے سن رکھا تھا کہ مغرب کی عورت دولت کو اہمیت دیتی ہے، لیکن ہر مغربی عورت کے بارے میں یہ بات نہیں کہی جا سکتی۔ جو اچھی ہوتی ہیں وہ ہر جگہ اور ہر ملک میں اچھی ہوتی ہیں۔ تم کو میں نے آزمایا ہے تو دل سے قبول کیا ہے۔ تبھی میں نے جواب دیا، آپ نے آزما لیا، اچھا کیا، مگر فطرت جیسی ہو آدمی ویسا ہی ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہم دونوں باہم شیر و شکر ہو کر رہنے لگے۔ ہم نے اسلامی طریقے سے بھی نکاح پڑھوایا تھا۔ کس بات کا خوف تھا، اب عظمت میں جو خوبیاں تھی کسی اور میں نے نہ دیکھی تھی۔ میں اپنے فیصلے پر خوش اور مطمئن تھی۔ وہ جو بات کہتے اس پر قائم رہتے تھے اور وعدہ وفا کرتے تھے۔ وہ میرے آرام و سکون کا خیال رکھتے تھے۔ سب سے بڑی بات کہ مجھے ان سے محبت ہو گئی تھی، اور اس سے اچھی اور کیا بات ہو سکتی تھی۔ وقت گزرتا گیا، عظمت نے پڑھائی مکمل کی، محنت کی، ترقی کی اور وقت کے ساتھ ساتھ ہم 4 بچوں کے ماں باپ بن گئے۔ عظمت نے میرے وطن کو اپنا لیا، میرے بچے بھی جرمنی میں پیدا ہوئے، لیکن کبھی کبھی عظمت بیٹھے بیٹھے خو سے جاتے تھے، اداس ہو جاتے تھے، سبب پوچھتی تھی، نہیں نہ بتاتے تھے۔ ایک دن میرے اصرار پر بلا آخر زبان کھلی اور کہا کہ مجھے اپنا ملک، اپنے عزیز رشتہ دار یاد آتے ہیں تو پریشان ہو جاتا ہوں، خط آتے ہیں تو پریشان ہو جاتا ہوں، خاص طور پر والدہ اور بہن۔ تو آپ وطن کیوں نہیں چلتے؟ وہاں جانے میں کیا شے مانا ہے؟ مانا تو کچھ بھی نہیں ہے، مگر سوچتا ہوں شاید تم میرے ملک میں اور وہاں جانا پسند نہ کرو۔ ایسا کیوں کر سوچ لیا آپ نے؟ میں خود چاہتی ہوں کہ آپ اپنے وطن جائیں، کہنا بھی چاہتی تھی، جانے کیا سوچ کر خاموش ہو رہتی تھی۔ چلیے آج ہی تیاری کیجیے۔ اور پھر ہم نے پاکستان کے لیے رخت سفر باندھ لیا۔ مجھے عظمت کا وطن دیکھنے کا بہت شوق تھا۔ میں اپنے بچوں کو ان کے والد کے رشتہ داروں سے بھی ملوانا چاہتی تھی۔ ہم پاکستان آ گئے۔ عظمت کے عزیز رشتہ دار سب اکٹھے ہو گئے۔ انہوں نے بہت گرم جوشی سے ہمارا استقبال اور خوشی کا اظہار کیا۔ ان کا گھر بہت بڑا اور شاندار تھا، جہاں ان کی والدہ، بہن اور ان کے بچے سب ساتھ رہتے تھے۔ ان کے چچا زاد بھائیوں نے ڈھول کی تھاپ پر استقبال کیا۔ ایک جشن کا سا سما تھا۔ یہ چیز میں نے پہلے کبھی کہیں نہیں دیکھی تھی۔ یہاں نوکر، خدمت گزار، آیائیں اور خادمائیں دیکھ کر میں ان کے طرز زندگی پر دنگ رہ گئی۔
मुझे इसमें बहुत कशिश महसूस हुई। ये लोग एक दूसरे की खुशी में खुश होते और गम में शरीक होते तो गमज़दा होकर भी गम बांटते। उनका सिस्टम एक दूसरे से जुड़े रहकर आपस में मसरतें बांटता था और ये मेरे लिए बड़ी अनोखी बात थी। ये हुआ कि मैं चंद दिन के लिए ससुराल आई थी, यहीं की होकर रह गई। मुझे खेत खलियान, यहाँ के मौसम, फसलें, बहारों, खजां सब अच्छे लगने लगे। मैंने पाकिस्तानी खाने पकाने सीख लिए और उनका जायका भी मेरे मुंह को ऐसा लगा कि किसी और के खाने में मज़ा नहीं आता था। मेरे बच्चे लाहौर के एक बड़े कॉलेज में पढ़ने लगे और मेरे मशवरे से अजमत ने अपनी ज़मींदारी संभाल ली। आज मैं बुढ़ापे की जानिब महू सफ़र हूँ। जब जी चाहता है कुछ अरसे के लिए जर्मनी चली जाती हूँ, फिर वापस अपने घर आ जाती हूँ, क्योंकि मुझे अपना घर और अपने खेत खलियान पसंद है। यहाँ मुझे बहुत राहत मिलती है और हर तरह का ऐशो आराम मुयस्सर है। यहाँ दुनिया की हर आसाइश मौजूद है। ये सरजमी बहुत उम्दा है। यहाँ मुझे सोने का छप्पर खट ही नहीं मिला। अजमत जैसा शानदार इंसान बतौर शोहर मिला। ऐसी जिंदगी का तो मैंने अपने मुल्क में तसव्वुर भी नहीं किया था। मैं एक मामूली नर्स थी और दिन रात मेहनत मुशक्कत करती थी, तब जरूरियात जिंदगी हासिल हो पाती थी। लोग यूरोप की तरफ प्रवास करना चाहते हैं और अपने वतन की तरक्की की तरफ ध्यान नहीं देते, जबकि मैं अपने शोहर के वतन को अपना वतन मान कर बहुत खुश हूँ और खुद को पाकिस्तानी कहलवाने पर फख्र महसूस करती हूँ। ऐसी मजीद वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम।